बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ अमान में रखा हुआ। आज बरोज़ जुम्मा, कोई शक नहीं, अदालती दिन था। जनरल फैज़ हमीद साहब को भी नशस्त पर रखा हुआ था एक तरफ अदालत ने, साकिब निसार साहब को भी नशस्त पर रखा हुआ था अदालत ने, और तो और आज जज साहब ने 200 से 300 अफसरान से मुतल्लिक उन्होंने कहा है अगर वो अहकामात मानने से इनकार कर दे उनकी तो पाकिस्तान का सिस्टम बिल्कुल दुरुस्त हो सकता है। कौन सी बड़ी अदालत थी, कौन सा जज था, और मसले का हल यूं चुटकियों में निकाल के दिया है। ये भी आज अहम मौजू होगा जिस पे हमने आपसे बात करनी है। इसके अलावा गंडापुर की ज़मानत तो मंजूर हो गई, लेकिन एक पैगाम ज़रूर खास गया कि वफाक एक सूबे के वज़ीर आला के ऊपर केसेस बनाकर और झूठे केसेस बनाकर उनको पेश कर रहा है। इस पर भी हमने बात करनी है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने लोटो के खिलाफ एक नेक्स्ट स्टेप के एक्शन का फैसला किया है, उसकी कुछ डिटेल्स भी बता दें। तो चीज़ें एक के बाद एक रिवील करते हैं आपके सामने। सबसे पहले मैं ज़रा इमरान खान साहब से उन जेल मुलाकातों के हवाले से बता देना। तो इमरान खान साहब से जेल में मुलाकात नहीं करवाई जा रही, बेशतर अदालती अहकामात के बावजूद ये हो रहा है। आखिरी समात पर इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने कहा था कि अगर आपने मुलाकात नहीं करवानी है तो वीडियो लिंक पर मुलाकात कराई जा सकती है अगर आपको सिक्योरिटी का कोई खतरा है। ये जेल हुकाम को उन्होंने मशवरा दिया था, बल्कि हुक्म दिया था, मगर वो भी नहीं करवाई जा रही क्योंकि इलामा नासिर अब्बास साहब के पास अदालती हुक्म था, शानदाना गुलजार के पास अदालती हुक्म था, शहरियार आफरीदी के पास अदालती हुक्म था। इसके बावजूद उनकी मुलाकातें नहीं करवाई गई। तो फिर जेल सुप्रीडेंट से जवाब तलब किया गया, उनका या तो जवाब दें सेटिस्फैक्ट्री, नहीं तो तौहीन अदालत की कार्रवाई के लिए अब तैयार रहें। तो जेल सुप्रीडेंट साहब ने ना आज गैर मशरूत माफ़ीनामा एक किस्म का उन्होंने जमा करवाया, मगर जब माफ़ीनामा अदालत के अंदर पढ़ा गया ना तो जस्टिस समन रिफत साहबा कहती तो माफ़ीनामा ही नहीं है, ये तो अदालती हुक्म पर अमल दरामद ना करने का जवाब पेश किया गया और अदालत इनके इस जवाब से मुतमईन नहीं है। इसी दौरान सुप्रीडेंट जेल साहब ने कहा कि जी वीडियो लिंक में जो इमरान खान साहब से जो मुलाकात है ना वकला की, वो जो मुलाकात है ना वो हम नहीं करा सकते, कानून इजाज़त नहीं देता। इसके लिए आप पंजाब से बात करें और कानून में तरमीम लाएं। तो ऑनलाइन मुलाकात की तो इजाज़त ही नहीं है, तो आप ज़रा पंजाब हुकूमत को लिखते हैं। सुप्रीडेंट साहब ने अपनी तरफ से बहुत बड़ी फनकारी थी, मगर अदालत भी तो है ना। उन्हें कहा जो अभी CM मरियम नवाज साहबा जो कोट लखपत जेल के अंदर गई थी, इफ्तारी की थी, फ़ोटो शूट हुआ था, CM कोट लखपत जेल कम लग रहा था और वो जाती उम्र ज़्यादा लग रहा था, तो उसमें क्या हुआ, उसके अंदर क्या हुआ, उसमें बाकायदा फुटेजेस बना के दी गई कि मरियम नवाज साहबा उनके साथ जेल में इफ्तारी कर रही हैं और वीडियो लिंक के ज़रिए उन कैदियों की उनकी फैमिली से मुलाकात कराई जा रही है। तो ठीक है, एक ही हुक्म है, उस पर बड़े बल्ले बल्ले की जा रही है, वो है लाहौर की कोट लखपत जेल, और वही हुक्म पंजाब ही है ना, पंजाब की वज़ीर आला, वही हुक्म पंजाब की अडयाला जेल के ऊपर लागू नहीं हो रहा। वहां कहा जा रहा है कि कानून नहीं है। मैंने कहा ये कैसी बात है, दूसरी तरफ मना किया जा रहा है। मजीद उन्होंने बोला कि हम अपने मुतल्लिक, जज साहब ने खुद अपने सिस्टम से मुतल्लिक और अपनी ज़ात से मुतल्लिक बोला, उन्हें कहा हम लोग भी यहाँ बैठ कर ना सिर्फ और सिर्फ ड्रामा ही कर रहे हैं। जज साहब खुद कह रहे हैं, सुप्रीडेंट को कह के नहीं, अपनी तरफ देख के कह रहे हैं। उन्हें कहा हम भी यहां बैठकर सिर्फ ड्रामा कर रहे हैं, सबको पता है यहां पर क्या हो रहा है। ये करीमुल्ला सलीमुल्ला नहीं है सर। उन्हें कहा सबको पता है यहां क्या हो रहा है। जहां से जेल हुकाम को ऑर्डर आ रहे हैं, जहां से जेल हुकाम को ऑर्डर आ रहे हैं, अगर वहां से ऑर्डर आना रुक जाए तो सब खत्म हो जाएगा, ये सारे मसाइल ही खत्म हो जाएंगे। वहां से ऑर्डर ना आए, वहां से ऑर्डर ना आए तो जेल हुकाम और RPO, जेल हुकाम और RPO पुलिस, ये सब के सब कठपुतली हैं। अगर मुल्क में, यार ये इस्लामाबाद हाई कोर्ट का जज कह रहा था, उन्हें कहा अगर मुल्क में 200 सिविल अफसर गैर कानूनी हुक्म को मानने से इनकार कर दें, सर ये मैं ब्यूरोक्रेसी को अदालत हुक्म दे रही है, उन्हें कहा गैर कानूनी हुक्म को मानने से इनकार कर दें तो ये सारे का सारा निज़ाम ठीक हो जाएगा। अंदाज़ा लगा लें सर जज साहब क्या कह रहे हैं और मसले का हल बता रहे हैं। उन्होंने कहा एक तरफ कागज़ यानी हमारा हुक्म होता है, दूसरी तरफ सर पर बंदूक होती है, तो कैसे चलेगा ये सिस्टम। उन्हें कहा जो अफसर हैं उनको घर वालों, उनके कैरियर पे ख़तरा होता है, घर वालों का भी मुस्तकबिल ख़तरे में होता है और उनका कैरियर भी ख़तरे पे होता है। हम क्यों दिखावा कर रहे हैं, ये जज साहब के जुमले। उन्होंने कहा हम क्यों दिखावा कर रहे हैं, जब तक 200 से 300 अफराद एक नज़रिए के लिए कुर्बानी नहीं देंगे ऐसा ही चलता रहेगा। तो मैं जज साहब से कहूं, एक नजरिए के लिए ही कमिश्नर रावलपिंडी ने कुर्बानी दी थी। चट्टा साहब ने उनको ज़हनी मरीज करार दिया गया था,
اور اس کے بعد ان کا ایک مبینہ بیان سامنے آیا جس میں وہ خود نہیں تھے، اور اس کے بعد سے آج تک اس شخص کا پتہ نہیں ہے جج صاحب، اور کسی نے نوٹس بھی نہیں لیا، کسی نے بلوایا بھی نہیں، کسی نے پوچھا بھی نہیں وہ شخص ہے کدھر۔ ایون حافظ آباد وہ اپنے آبائی علاقے میں نہیں ہے، ایون راول پنڈی میں اپنے گھر پہ نہیں ہے، کسی اور پرفضا مقام کے اندر ہوں گے۔ لیکن یہ جو آپ کہہ رہے ہیں نا 300 افراد قربانی، ڈیفینیٹلی ہے، اس نے قربانی دی، قربانی کے بعد اس کو ذہنی مریض قرار دیا گیا، جب اس کے نام سے دوسرا بیان منسوب کرایا گیا، انہوں نے کہا یہ بالکل صحیح ہے۔ ہاں 300 افراد بہت بڑی طاقت ہوں گے، اگر یہ کر ڈالیں، میرا ملک عظیم ملک ہے، اس ملک پر اعتبار کرنے کو دل کرے گا، اس کے سسٹم سے پیار کرنے کو دل کرے گا، مگر یہ ریولوشن کیسے آئے گا؟ بہرحال جج صاحب نے بتا دیا، مجھے سب پتہ ہے، اگر میں کیا کروں جو میرے سامنے آئے گا میں اسی پہ فیصلہ کروں، مجھے پتہ سب کچھ ہے، یہ جوڈیشری نے بتا دیا۔ اچھا بہرحال یہاں تک تو ہو گیا۔ تو عدالت نے بڑے ریمارکس دیے۔ 29 مارچ کو ایڈوکیٹ جنرل کو جواب طلب کیا، بھائی ذرا بتا دیں کوٹ لکھپت والا معاملہ درست ہے جب مریم نواز ویڈیو لنک کے ذریعے لوگوں سے باتیں کروا رہی ہیں قیدیوں کی، ان کی فیملی سے، یا یہ اڈیالہ جیل والا فیصلہ درست ہے جس میں سپرنٹینڈنٹ جیل کہہ رہا ہے کہ ایک قانونی نہیں ہے، ذرا جواب دینا۔ 29 مارچ کو بلا لیا جی۔ علی امین گنڈا پور کی جوڈیشل کمپلیکس میں توڑ پھوڑ کے حوالے سے نا ان کے وارنٹ گرفتاری جاری ہوئے تھے، اور علی امین گنڈا پور نے ATC عدالت میں خود پیش ہوئے اور ضمانت قبل از گرفتاری ان کی منظور ہو گئی، 17 اپریل تک کی توسیع ہو گئی ہے۔ بس منتخب CM کا پیش ہونا یہ بذات خود ایک اہم بات ہے، ایک مثال ہے، تاہم اس کے ساتھ ساتھ وفاق کے اوپر بھی ایک عدد ایلیگیشن تو ہے نا کہ آپ ایک جھوٹے کیسز کی وجہ سے ایک دوسرے صوبے کے جو آپ کی سیاسی حوالے سے تھوڑی مخالفت رکھتا ہے اس کو پیش ہونا پڑ رہا ہے۔ میرا کہیں نہ کہیں یہ میسج تو ہے۔ زلفی بخاری صاحب کو جی سینٹ انتخابات لڑنے سے روکا جا رہا ہے جی، اور نام کی منظوری نہیں ہے، الیکشن ٹریبونل نے بھی ان کی اپیل مسترد کر دی ہے، اب زلفی بخاری سپریم کورٹ جائیں گے۔ پہلا مطلب جن لوگوں نے کاٹا لگایا ہے، جن لوگوں کے نام پر وہ لگا ہوا ہی ہے، زلفی بخاری ہو گئے، اعظم سواتی ہو گئے، مراد سعید ہو گئے، صنم جاوید صاحبہ سے متعلق خبر ہے کہ ان کا الیکشن ٹریبونل نے منظور کر لی، کیونکہ جو گھر ان کے کا متعلقہ تھا وہ تو گھر ان کا ہے ہی نہیں۔ تو یہ سب کو الیکشن سے دور کرنے کے لیے کوشش ہے اور کچھ بھی نہیں ہے، اور یہ سب اسی سسٹم کا حصہ ہے جس کی طرف اشارہ کر رہے ہیں اسلام آباد ہائی کورٹ کے جج صاحب، ٹھیک ہے جی۔ اور جج صاحب کا نام بھی میں آپ کو بتاتا ہوں، سردار اعجاز اسحاق صاحب، یہ انہوں نے ریمارکس دیا، سردار اعجاز اسحاق صاحب نے۔ تو بہرحال یہاں چیز ادھر پاکستان تحریک انصاف نے بھی لوٹوں کے حوالے سے فیصلہ کر لیا، انہوں نے کہا ہے، اور جو پارلیمانی سربراہ ہیں جی پنجاب میں ان کی طرف سے جی، اور ریفرنس لے کے جائیں گے جی جن سینٹ الیکشن کے اندر جس نے بھی اگر اپنے ووٹ کو آگے پیچھے کیا، اور ریفرنس کے ذریعے ان کو نااہل کرانے کی کوشش کریں گے، تو پورا انہوں نے واضح لائن کھینچ دی 2 اپریل کے لیے۔ وفاق کو بھی کہا ہے، وفاق کی یعنی اپنی PTI کی جماعت جو وفاق پہ اندر ہے ان کو بھی کہا ہے کہ لاہور کے وسیم صاحب جو لاہور کے صدر تھے وہ اچانک نون لیگ کے اندر چلے گئے، انہوں نے ان کے خلاف بھی کارروائی کریں، اور یہ راستہ ہی اختیار کرنا ہے کہ ان کو نااہل کروانا ہے۔ تو یہ چیزیں انہوں نے کہا کوشش پوری اس سلسلے میں کریں گے۔ اب آج جی سپریم کورٹ کے اس بڑے فیصلے کی طرف، تو ایک تو مظاہر علی اکبر نقوی صاحب کو برطرف کیا گیا، دوسری طرف اسلام آباد ہائی کورٹ کے جو سابق جج ہیں جسٹس شوکت عزیز صدیقی صاحب، ان کو ان کے جج کے عہدے پر بحال کر دیا گیا، ٹھیک ہے جی، وہی ہیں فیض آباد ریفرنس والے، ٹھیک ہے، دھرنا کیس والے۔ تو آج فیصلہ سنایا سپریم کورٹ نے، قاضی فائز صاحب نے یہ فیصلہ خود لکھا، 23 صفحات پر مشتمل یہ فیصلہ تھا، کیونکہ سپریم جوڈیشل کونسل اس وقت کی جس کی سربراہی جسٹس ثاقب نثار صاحب کر رہے تھے، انہوں نے ان کو برطرف کیا تھا نوکری سے، ٹھیک ہے جی۔ تو وہ ان کا جو فیصلہ سپریم جوڈیشل کونسل کا، اس کو آج کل عدم قرار دے دیا گیا ہے، نوٹیفیکیشن جاری کر دیا گیا ہے۔ ہاں ان کو نوکری میں بحال کیا گیا، مگر ساتھ یہ کہا گیا کہ مگر سپریم کورٹ کے لاز کی روشنی میں فیصلے میں تاخیر ہوئی ہے سپریم کورٹ میں، اور کوئی زیادہ سماعت میں ہی تاخیر ہوئی ہے، تو آپ کی عمر 62 سال ہو گئی ہے، اس لیے آپ کو ریٹائرڈ تصور کیا جاتا ہے۔ ہاں آپ کی پینشن، آپ کی پرکس، آپ کی گریجوٹی، یہ ساری کی ساری آپ کو اسی طرح ہی ملے گی۔ ایک لینڈ مارک فیصلہ ہے جی، اس میں کوئی بھی شک نہیں ہے، چیف جسٹس مسلسل کریز سے باہر آ کے کھیل رہے ہیں۔ اس کے بعد نون لیگ کو ظاہری بات ہے جنرل فیض کے اوپر بولنے کا بہت موقع ملے گا، اور اس کے علاوہ ثاقب نثار صاحب سے متعلق بہت کچھ کہنے کو ملے گا۔ بہرحال یہ تمام فیصلے ہوتے ہوئے سامنے ہمیں نظر آ رہے ہیں۔ فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں، اپنا بہت زیادہ خیال کریں۔ پھر ریکویسٹ کرتا ہوں
کہ چینل سبسکرائب کر دیں اور کمنٹ سیکشن پہ مجھے ضرور بتائیں چینل سے متعلق ویوز اپنے. میں ایک ایک کو خود پڑھتا ہوں. اور آپ کا بہت شکریہ. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.